ईरान इसराइल जंग में भारत की दोखली पॉलिसी पर ईरान का शदीद रद्दअमल सामने आया। भारत सामान मुंतकिल करने वाले तिजारती जहाज को निशाना बनाया। ईरान का भारत के खिलाफ रद्दअमल। इसके साथ साथ ईरान ने आबनाए हरमुज में भारतीय शहर गुजरात जाने वाले थाईलैंड के तिजारती जहाज को निशाना बनाया। ईरान ने भारत जाने वाले मालबरदार जहाज को आबनाए हरमुज में प्रोजेक्टाइल से निशाना बनाया। हमले के बाद जहाज में आग लग गई और इंजन रूम को शदीद नुकसान पहुंचा। वक्त से बढ़ती कशीदगी और ईरान भारत ताल्लुकात में गहरी पेचीदगी मजीद वाज़ेह है। माहिरीन का कहना है कि ईरान ने भारत की दोगली पॉलिसी का जवाब देते हुए तिजारती जहाज को निशाना बनाया। ईरान इसराइल जंग में भारत की दोगली पॉलिसी पर ईरान का शदीद रद्दअमल। भारत सामान मुंतकिल करने वाले तिजारती जहाज को निशाना बनाना ईरान का भारत के खिलाफ रद्दअमल का इजहार है। ईरान ने अपने हुर्मस में भारतीय शहर गुजरात जाने वाले थाईलैंड के तिजारती जहाज को निशाना बनाया। तनकीद से खौफजदा नाअहल मोदी हुकूमत ने भारत में सोशल मीडिया पर बदतरीन सेंसरशिप आयद कर दी। भारतीय जरीदे दी वायर के मुताबिक भारतीय हुकूमत सोशल मीडिया पर तनकीदी मवाद IT एक्ट के तहत ब्लॉक कर रही है। गुज़श्ता साल के पहले 6 माह में सोशल मीडिया से मवाद हटाने के वाक़या 2023 के मुकाबले में 300% बढ़ गए। दी वायर की अपनी 2 तंज़िया वीडियोज़ और बानी एडिटर की एक रिपोस्ट भी एक्स और इंस्टाग्राम से हटा दी गई। भारतीय सहाफ़ियों, कार्टूनिस्ट और सियासी नाक़दीन की पोस्टें भी हटाई गई। अमरीकी और इसराइली हमलों के बावजूद ईरानी क़यादत मुस्तहकम और साबित कदम है। बरतानवी खबर रसां एजेंसी रॉयटर्स अमरीकी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट सामने ले आई। रिपोर्ट में कहा गया है कि ईरानी हुकूमत को मुस्तकबिल में किसी जवाल का खतरा नहीं। ईरानी निज़ाम अब भी अवामी राय पर अपना कंट्रोल बरकरार रखे हुए है। रॉयटर्स के मुताबिक अमरीकी खुफिया एजेंसी CIA ने खबर पर फौरी तबसरे से इनकार किया। व्हाइट हाउस की जानिब से भी कोई रद्दअमल सामने नहीं आया। एक और मामला, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने साइबर हमलों के खतरात के पेश नज़र अपने हसास डाटा के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी इक़दाम मज़ीद सख्त कर दिए। FBI हुकाम ने डाटा सिक्योरिटी से मुतल्लिक इक़दाम की तहरीरी रिपोर्ट कायमा कमेटी को पेश कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक FBI और पाकिस्तान रेवेन्यू ऑटोमेशन लिमिटेड के इंफ्रास्ट्रक्चर पर जदीद सिक्योरिटी कंट्रोल्स मुकम्मल तौर पर फ़ाल हैं, जबकि प्रॉल हेड ऑफिस के डाटा सेंटर में भी जदीद हिफाजती निज़ाम नाफिज कर दिया गया है। समा के डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद बेहजाद सलीमी हमारे साथ मौजूद हैं। बेहजाद, बताएगा क्या इक़दाम उठाए जा रहे हैं? जी, FBI के हसास डेटा को साइबर हमलों से महफूज बनाने के लिए सख्त हिफाजती इक़दाम नाफिज किए गए हैं और FBI हुकाम ने डाटा सिक्योरिटी से मुतल्लिक इक़दाम की तहरीर रिपोर्ट कायमा कमेटी IT को पेश की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक FBI और PRAL के इंफ्रास्ट्रक्चर पर जदीद सिक्योरिटी कंट्रोल फाल कर दिए गए हैं। प्रॉल हेड ऑफिस डाटा सेंटर में जदीद सिक्योरिटी कंट्रोल मुकम्मल तौर पर फाल किया गया है, जबकि FBI हाउस और कराची डाटा सेंटर में भी सिक्योरिटी निज़ाम के नफाज का अमल जारी है और सिक्योरिटी ऑपरेशन सेंटर्स की निगरानी में नेटवर्क और एप्लीकेशंस की रियल टाइम मॉनिटरिंग मजीद सख्त की गई है और किसी भी मशकूक सरगर्मी की सूरत में फौरी कार्रवाई के लिए सिक्योरिटी सिस्टम को हाई अलर्ट किया गया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कारोबारी ज़रूरियात के मुताबिक सिर्फ मखसूस इंटरनेट बेस्ड एप्लीकेशंस को रसाई की इजाज़त है। टोर और गैर मजाज VPN ब्राउजर्स के जरिए आने वाली गुमनाम ट्रैफिक पर भी कड़ी पाबंदियां आयद की गई हैं। बेहजाद, बहुत शुक्रिया आपका। अहम खबर आपको दें, वजीर आजम शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर रवाना हुए हैं। ये भी बताया जा रहा है कि सऊदी अरब के वली अहद वजीर आजम से मुलाकात करेंगे। मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज की दावत पर वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी अरब रवाना हुए हैं। जी बिल्कुल, अहम दौरा है और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर सऊदी अरब रवाना हो चुके हैं। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद की दावत पर सऊदी अरब रवाना हुए हैं। मशरिक़ वस्ता की कशीदा होती सूरत हाल है और पाकिस्तान और सऊदी अरब जो कि अहम इत्तेहादी हैं, दोस्त ममालिक हैं, स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं, तो इस सूरत हाल में ये अहम दावत मिली है जिस पर वज़ीर आज़म रवाना हुए। अब मनाजिर भी देख सकते हैं। आपसे कुछ देर पहले वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर सऊदी अरब के लिए रवाना हुए। खित्ते में जारी कशीदगी और इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर भी बातचीत की जाएगी। वज़ीर आज़म सऊदी वली अहद की दावत पर सऊदी अरब रवाना हुए हैं।
سینیٹر بشرا انجم بٹ نے اقوام متحدہ میں حقوق نسواں اجلاس میں پاکستان کا موقف واضح بیان کیا۔ خواتین کی فیصلہ سازی اور انصاف کی فراہمی کے لیے پارلیمنٹ کے کردار سے بھی تفصیلی آگاہ کیا۔ سینیٹر بشرا انجم بٹ نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں خواتین کو انصاف کی فراہمی میں درپیش مسائل اور رکاوٹوں پر بات کی۔ ان مسائل اور رکاوٹوں کے خاتمے کے لیے حکومت پاکستان کے اقدامات سے آگاہ کیا۔ سینیٹر بشرا انجم بٹ نے بتایا پاکستان میں خواتین سیاست، عدلیہ، پالیسی سازی میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہیں۔ حکومت پاکستان خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ Remains one of the most critical dimensions of achieving gender equality across the world. Women continue to face systemic barriers that limit their ability to seek protection, remedies and accountability within justice systems. These barriers are often reinforced by discriminatory social norms, economic inequalities, and institutional constraints that disproportionately affect women, particularly those belonging to marginalized or vulnerable groups. In Pakistan, the Parliament has played a central role in strengthening legal and institutional protections for women. Over the years, significant legislative measures have been enacted to address gender-based violence, discriminatory practices, and barriers to justice. ایک بار پھر سے آپ کو اپڈیٹ کریں، وزیر اعظم شہباز شریف سرکاری دورے پر سعودی عرب روانہ ہو گئے ہیں۔ وزیر اعظم سعودی ولی عہد کی دعوت پر سعودی عرب روانہ ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم محمد بن سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات بھی کریں گے، جبکہ خطے میں جاری کشیدگی اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر بھی بات ہوگی۔ بالکل، اس اہم موقع پر اہم دعوت نامہ موصول ہوا وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کو، جو کہ اب سرکاری دورے پر سعودی عرب کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ یہ مناظر اب سے کچھ دیر پہلے کے ہیں جب وزیر اعظم پاکستان سے سعودی عرب کے لیے روانہ ہو رہے تھے۔ وزیر اعظم سعودی ولی عہد کی دعوت پر سعودی عرب روانہ ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ یہ انتہائی اہم ملاقات ہے۔ خطے کی جو موجودہ صورتحال ہے، کشیدہ صورتحال ہے، اس پر بات چیت کی جائے گی۔ علاقائی سیکیورٹی صورتحال پر بات چیت کی جائے گی۔ اہم دوست اتحادی ملک پاکستان اور سعودی عرب اسٹریٹجک پارٹنرز ہیں دونوں ممالک، اور ایسے میں اس اہم امور پر ایک بڑی بیٹھک ہونے جا رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سرکاری دورے پر سعودی عرب روانہ ہو رہے ہیں اور خطے میں جاری کشیدگی اور علاقائی سیکیورٹی کی صورتحال پر بات ہوگی۔ آپ کو بتائیں کہ قطر سے پاکستان کو LNG کی درآمد رک گئی۔ $25 ملین کا کارگو $100 ملین میں مل رہا ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کو بریفنگ کہا بحران سے بچنے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو بڑھایا۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں خریداری کا فوری فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ یہ اہم خبر ہے اور انتہائی تشویشناک صورتحال ہے اب یہ، کیونکہ قطر سے پاکستان کو LNG کی درآمد رک گئی ہے۔ $25 ملین کا کارگو $100 ملین میں مل رہا ہے۔ وفاق کی وزیر خزانہ کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کو بریفنگ، انہوں نے کہا کہ بحران سے بچنے کے لیے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کو بڑھایا گیا۔ انٹرنیشنل مارکیٹ میں خریداری کا فوری فیصلہ کرنا ہوتا ہے اور خطے کی صورتحال لمحہ بلمحہ تبدیل ہوتی ہے، فوری فیصلے ہونے چاہیے۔ اب آپ کو یہ بتائیں کہ CDA کی قانونی ٹیم کی غفلت، سپریم کورٹ نے پلاٹ منسوخی کیس میں اپیل خارج کر دی۔ ریمارکس دیے کہ سرکاری اداروں کی عدالتی مقدمات میں غفلت انتظامی نظام کی تنزلی کی علامت ہے۔ CDA کی قانونی ٹیم کی غفلت سامنے آئی۔ سپریم کورٹ نے پلاٹ منسوخی کیس میں اپیل خارج کر دی۔ ریمارکس دیے کہ سرکاری اداروں کی عدالتی مقدمات میں غفلت انتظامی نظام کی تنزلی کی علامت ہے۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا۔ سرکاری حکام اپنے محکموں کے بہترین مفاد میں کیسز کی پیروی کرنے میں ناکام رہے۔ عدالت کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے۔ CDA کا قانونی شعبہ آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہے، کئی سال بعد فیصلے کو چیلنج کیا۔ سرکاری اداروں کے عدالتی مقدمات میں غفلت انتظامی تنزلی کی علامت ہے۔ اب آپ کو بتائیں ہیں پاکستانی مشنز میں یوم پاکستان سادگی سے منایا جائے گا، ایسا کہنا ہے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا۔ انہوں نے کہا کہ بیرون ممالک مشنز میں تقریبات صرف پرچم کشائی تک محدود رہیں گی۔ کفایت شعاری پالیسی کے باعث یوم پاکستان کی استقبالیہ تقریبات نہیں ہوں گی۔ جاری تنازعات کے باعث تقریبات نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسحاق ڈار کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، نائب وزیر اعظم نے بتایا کہ پاکستانی مشنز میں یوم پاکستان سادگی سے منایا جائے گا۔ کفایت شعاری پالیسی کے باعث یوم پاکستان کی استقبالیہ تقریبات نہیں ہوں گی۔